साल के अरसे के अंदर अंदर दराज के ऊपर इतना अबूर हासिल किया है कि मेरे पास अब 200 से ज़ायद दुकानें जो अवेलेबल है, मतलब 200 से ज़ायद स्टोर हैं जो दराज के ऊपर चल रहे हैं मेरे। और सबसे मेरे रोज़ाना की इतनी मुश्किलात का सामना करके आगे आया हूँ कि क्या आपको क्या बताऊँ। शुरू में आपको पता है आजकल हर बंदे का यही गोल होता है कि हमने पैसा कमाना है, चाहे वो स्टूडेंट है, चाहे बूढ़ा है, जवान है, कोई भी है। लेकिन जैसे ही मैंने थोड़ा मैच्योर हुआ, मेरी मेंटल लेवल अप हुई, मुझे मालूम हुआ कि पैसा ज़िंदगी के लिए कितना ज़रूरी है, काम कर लेना। फिर मैंने फर्स्ट स्टेप दराज़ के ऊपर शुरू किया, तो मैंने दराज़ के ऊपर काम करता गया, अपना काम स्टार्ट किया, फिर मेरे ऑर्डर आने स्टार्ट हो गए। फिर आहिस्ता-आहिस्ता काम इतना बढ़ता गया कि फिर मेरा इंटरेस्ट इसके ऊपर मज़ीद बढ़ता गया, ज़्यादा बढ़ गए। फिर इतना काम बढ़ता गया कि मुझे और इंटरेस्ट बढ़ा। मैंने अपने फैमिली वालों के बैंक अकाउंट क्रिएट करवा के फिर उनके ऊपर ही मैंने अकाउंट क्रिएट करना स्टार्ट कर दिए दराज के। फिर मेरे पास एकदम 20 अकाउंट आ गए जो मेरे फिर बात वही आ जाती है कि पैसा जितना ज़्यादा आता गया फिर इंटरेस्ट भी उसके साथ बढ़ता गया कि पेमेंट तो आ रही है बंदे के पास। तो इस तरह मैंने काम को आहिस्ता-आहिस्ता आगे बढ़ाना स्टार्ट कर दिया। फिर इतना ज़्यादा हो गया काम कि खुद से तो मैनेज हो नहीं सकता था। फिर मैंने अपनी टीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल दराज वाले। अच्छा, आज जो हमारा टॉपिक है वो दराज के रिलेटेड कोई नहीं है। हम जो है वो आज जो है वो आपके सामने दराज की एक सक्सेस स्टोरी जो है वो लेकर आए हैं कि किस तरीके से जो लोग हैं दराज की तरफ जो है टारगेट कर रहे हैं, दराज के ऊपर काम करने के ख्वाहिशमंद जो लोग हैं, ठीक है, जो अब तक छुपे बैठे हैं, शो नहीं कर रहे कि यार हम जो है वो दराज के ऊपर काम कर रहे हैं। कितनी कितनी एजेंसी बनाई हुई है लोगों ने और किस तरीके से जो है इस काम को मजीद एक्सप्लोर कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं अभी अभी हम सिर्फ ये कर रहे हैं कि दराज का कमीशन ज्यादा है, दराज के ऊपर काम कैसे स्टार्ट करें, प्रोडक्ट हमें नहीं मिल रहे। तो छोटी छोटी जो हमारी अपनी गलतियां हैं उसको हम तस्लीम करके इसके ऊपर काम स्टार्ट जो है वो नहीं कर रहे, अपना टाइम जो है वो वेस्ट कर रहे हैं। ठीक है, आज हम एक ऐसी सक्सेस स्टोरी जो है वो आपके सामने लेकर आए हैं जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट थे। ठीक है, उन्होंने बहुत ही कम अरसे में दराज के ऊपर सक्सेस हुए, दराज के ऊपर काम स्टार्ट किया। एक साल के अंदर दराज के ऊपर 200 प्लस जो है वो शॉप्स बना ली। 200 प्लस जो है वो शॉप्स बना के उसमें क्लाइंट्स की शॉप्स हैं, अपनी शॉप्स हैं, डिफरेंट जो है एजेंसी के तौर पर वो काम कर रहे हैं। महंगाई चल रही है, लोग एक दुकान को अफोर्ड नहीं कर सकते, उसका रेंट अफोर्ड नहीं कर सकते, तो उन्होंने 200 प्लस दुकानें बना दी हैं दराज के ऊपर। ठीक है, मुजफ्फरगढ़ से इनका ताल्लुक है। आप मुल्तान में कभी आए, इनसे विजिट करें, इनकी एजेंसी देखें। इनकी ब्राइट टेक के नाम की एजेंसी है जहां पर ये दराज के रिलेटेड और काफी सारी सर्विसेज ये दे रहे हैं। तो शॉप्स आपने दराज के ऊपर बना ली हैं। तो मैं पूछूंगा उनसे कि भाई आपने ये किस तरीके से किया, भाई किस तरीके से जो है उन्होंने पूरा दराज का सेटअप को लेके जा रहे हैं, कितना कमा रहे हैं, क्या नुकसान है दराज का, क्या फायदे हैं दराज के, और किस तरीके से इसको हैंडल किस तरीके से कर रहे हैं, और कितने लोग इन्होंने इंटर्न किए हुए हैं, और हम आपको उनसे मिलवाएंगे अभी। ठीक है, फाइनली जो है अंसर भाई से हमने उनका कीमती टाइम जो है वो ले लिया है, और अब जो है वो इनसे डिस्कस करते हैं कि सारा प्लान और सारा क्राइटेरिया क्या था। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम अंसर भाई। वालेकुम सलाम। क्या हाल है, तबीयत सेहत आपकी ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए भाई कैसे? अल्लाह का शुक्र, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और मैं तो आपको जो है वो अच्छे तरीके से जानता हूँ कि आप जो है वो क्या काम कर रहे हैं, और इसको काम को इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपको मजीद कामयाब करे। तो आप थोड़ा सा इंट्रोडक्शन जो है वो मेरे व्यूअर्स को दे दें ताकि उनको भी पता चले, थोड़ी सी मोटिवेशन कि आपने कैसे स्टार्ट किया। ठीक है, और नेक्स्ट आने वाले टाइम में आप क्या करना चाहते हैं और इस काम को कितना मजीद जो है वो आप लेके जाना चाहते हैं। रिसेंटली सेकंड ईयर कंप्लीट किया है और मैंने एक साल के अरसे के अंदर अंदर दराज के ऊपर इतना अबूर हासिल किया है कि मेरे पास अब 200 से ज़्यादा 200 से ज़ायद दुकानें जो अवेलेबल है, मतलब 200 से ज़ायद स्टोर हैं जो दराज के ऊपर चल रहे हैं मेरे। और सबसे मेरे रोज़ाना की तकरीबन 10-10 ऑर्डर एक-एक स्टोर के ऊपर आ रहे हैं। और मेरे पास मेरी एक अच्छा, मुझे एक और सवाल बता दें जो काफ़ी सारे लोग जो है वो हमसे पूछते हैं कि आपने क्या सोचकर जो है वो दराज़ के ऊपर स्टेप लिया, और कौन स्टार्ट में क्या आपको कोई मुश्किलात हुई थी दराज़ के ऊपर काम करने में, या क्या आपका मकसद क्या था दराज़ के ऊपर काम करने का? वो मुझे थोड़ा-सा बता दें। हाँ जी, ये आपने बहुत अच्छा सवाल कर लिया है क्योंकि शुरू-शुरू में जो भी बंदा कोई पहले काम करता है तो उसे काफ़ी सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और ये हर बंदा करता है। और मैं इतनी मुश्किलात का सामना करके आगे आया हूँ कि क्या आपको क्या बताऊँ। शुरू-शुरू में आपको पता है आजकल हर बंदे का यही गोल होता है कि हमने पैसा कमाना है, चाहे वो स्टूडेंट है, चाहे बूढ़ा है, जवान है, कोई भी है। लेकिन जैसे ही मैंने थोड़ा मैच्योर हुआ, मेरी मेंटल लेवल अप हुई, मुझे मालूम हुआ कि पैसा ज़िंदगी के लिए कितना ज़रूरी है। फिर मैंने साथ-साथ पैसे कमाने के बारे में सोचा कि और आजकल आपको पता है कि मुख्तलिफ़ प्लेटफ़ॉर्म चल रहे हैं कि बंदा वहाँ पे काम करे, वहाँ पे काम करे। फिर मैंने सोचा, इधर से पूछा, उधर से पूछा, फिर कुछ दोस्तों ने किसी ने क्या कहा। फिर एक दोस्त ने कहा कि आप दराज़ के ऊपर काम स्टार्ट कर लें, एक ही अकाउंट अपने अकाउंट से। उसके बाद अगर आपको मज़ा ना आए
تو پھر میں آپ کے ساتھ ہوں اور کام کر لینا۔ پھر میں نے فرسٹ اسٹیپ دراز کے اوپر شروع کیا، تو میں نے دراز کے اوپر کام کرتا گیا۔ پہلے میں نے اپنا اکاؤنٹ کریٹ کیا۔ اکاؤنٹ کریٹ کرنے کے بعد میں نے اس کے اوپر پروڈکٹ ہول سیلر سے باتیں کی، ہول سیلر مجھے بہت سارے ملے، اور کچھ کے پیچھے میں ایک مہینہ ان کے پیچھے پڑا رہا کام کے حوالے سے، پھر جا کے وہ مانے ہیں۔ جیسے ہی میں نے اپنا کام سٹارٹ کیا، پھر میرے آرڈر آنا سٹارٹ ہو گئے، پھر آہستہ آہستہ کام اتنا بڑھتا گیا کہ پھر میرا انٹرسٹ اس کے اوپر مزید بڑھتا گیا۔ اچھا، اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ جب آپ نے دراز کا 1-2 سٹور بنائے تو آپ کو پروفٹ جو ہے وہ کب سے سٹارٹ ہوا تھا دراز کے اوپر؟ پروفٹ مجھے پہلے 2 منتھ تو بالکل ہی نہیں آ رہا تھا، مطلب اگر آرڈر آ بھی رہے تھے تو میرا اپنے ایکسپینس اتنے تھے کہ وہ خرچہ بھی پورا نہیں ہو رہا تھا۔ پھر میں نے اس کام کو چھوڑا نہیں۔ مجھے ایک دوست نے کہا تھا کہ کوئی بھی کام کرو اس کو چھوڑنا نہیں ہے، چاہے آپ کو کتنا عرصہ کیوں نہ لگ جائے۔ تو پھر میں نے آہستہ آہستہ اس کے اوپر مزید کام کرنا سٹارٹ کر دیا۔ پھر آہستہ آہستہ پھر میرے آرڈر آنا سٹارٹ ہو گئے، آرڈر زیادہ بڑھ گئے، پھر اتنا کام بڑھتا گیا کہ مجھے اور انٹرسٹ بڑھا۔ میں نے اپنے فیملی والوں کے بینک اکاؤنٹ کریٹ کروا کے پھر ان کے اوپر ہی میں نے اکاؤنٹ کریٹ کرنا سٹارٹ کر دیے دراز کے۔ پھر میرے پاس ایک دم 20 اکاؤنٹ آ گئے جو میری فیملی کے ریلیٹڈ تھے۔ اچھا، اور ایک مجھے یہ بات بتا دیں کہ آپ کے جو پروڈکٹس تھے اس کے اوپر آپ نے سیم پروڈکٹس لگائے ہیں یا ڈفرینٹ ہول سیلر کے پروڈکٹ جو ہیں وہ لگائے ہیں آپ نے؟ نہیں، میں نے ہر اکاؤنٹ کے اوپر ڈفرینٹ پروڈکٹ لگائے تھے، اور ایسے پروڈکٹ میں نے چوز کیے جو مجھے اچھے لگے اور آج کل کے حساب سے وہ چل بھی رہے ہیں، مطلب آنے والے کئی سالوں تک وہ یوز ہوتے رہ گئے ہیں۔ جیسے یہ جیولری وغیرہ دیکھ لیں، کاسمیٹکس دیکھ لیں، اور یہ لیڈیز کے جو سوٹس وغیرہ ہو گئے، ڈریسز یہ دیکھ لیں، بیبی پروڈکٹس ہیں وہ دیکھ لیں، مطلب یہ کبھی نہ رکنے والے ہیں۔ باقی کچھ اور چیزیں آتی ہیں جو سیزن کے حوالے سے ہوتی ہیں، وہ رک سکتی ہیں، لیکن یہ چیزیں پورا سال و سال چلنے والی ہیں اور آگے بھی چلتی رہیں گی۔ کپڑے پہنا تو کوئی نہیں چھوڑ سکتا نا، یہ چیز دیکھ لیں۔ اور مجھے ایک اور بات بتا دیں کہ جو دراز کا کمیشن ہے وہ لوگ کافی سارے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ سر کمیشن بہت زیادہ ہے اور پروڈکٹ جو ہے پروفٹ بہت کم ہو رہا ہوتا ہے، تو کیا اس میں واقع پروفٹ کم ہوتا ہے، کمیشن دراز کا اپنا زیادہ ہوتا ہے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ اپنا پروفٹ اتنا ہی سیٹ کریں جو آپ کو قابل قبول نظر آئے کہ کلائنٹ سامنے والا بھی پے کر سکے۔ یہ نہیں کہ ایک چیز کے پیچھے زیادہ سٹارٹ کر دیں۔ باقی جو دراز ہم سے وہی چارج کرتا ہے جتنا ہمارے پروڈکٹ کی پرائس ہوتی ہے، جتنا وہ کاسٹلی زیادہ ہوگا دراز ہی ہم سے اتنا زیادہ چارج کرے گا، اتنی پرسنٹیج کے حساب سے اتنے اس کے پیسے بھی اتنے زیادہ پڑ جائیں گے۔ اور مجھے ایک اور بات بتائیں کہ جب آپ نے فیملی کے اکاؤنٹس بنائے اس میں آپ کی پیمنٹس جاتی ہیں تو پیمنٹس نکلوانے ہوئے کبھی کوئی ایشو نہیں آیا آپ کو کہ یار ان کے اکاؤنٹس ہیں ادھر سے پیمنٹ نکلوانی ہے، یہ اس طریقے کا کوئی ایشو ہے آپ کے ساتھ؟ شروع میں یہی ایشو تھا، وہ میں بھول جاتا تھا، مجھے کچھ یاد ہی نہیں رہتا، تو پھر میں نے آہستہ آہستہ اس کے اوپر کام کیا کہ میں نے تازہ چیزیں لکھنی سٹارٹ کرنی، ایک ڈائری بنا ڈالی کہ جو بھی کوئی بات ہوتی میں اس کو لکھ لیتا کہ شاید بعد میں بھول نہ جاؤں۔ پھر پیمنٹس کے حوالے سے پھر میں نے ایک کزن تھا، اس کے اوپر وہ میرا ٹرسٹی تھا، تو پھر میں نے اس کو اپنے ساتھ اٹیچ کر لیا۔ پھر اگر پیمنٹس کا کوئی بھی ایشو تھا تو میں اس کے ہینڈل ہی کر دیتا، پیمنٹ وغیرہ سب کچھ وہی مینیج کرتا تھا۔ تو آپ کے خیال میں 200 جو دکانیں ہیں ان کو سنبھالنا آسان لگتا ہے آپ کو یا مشکل لگتا ہے؟ کیونکہ 200 دکانوں کے اوپر کسٹمر جو ہیں وہ میسیجز کر رہے ہوتے ہیں، انکوائریز ہوتی ہیں، کویسچن ایئر چل رہی ہوتی ہے، آرڈرز کو شفٹ کرنا ہوتا ہے، تو بہت سارے کام ہوتے ہیں، کمپین جوائن کرنی پڑتی ہیں، فری شپنگ جو کمپینز ہیں ان کو جوائن کرنا پڑتا ہے، اور اس کے علاوہ بہت سے میسیجز ہوتے ہیں، تو اس سے آپ تنگ نہیں آتے کہ 200 شاپ جو ہیں وہ آپ ہینڈل کر رہے ہیں؟ نہیں، یہ بات آپ نے بہت اچھی کی ہے۔ شروع میں چاہے ایک اکاؤنٹ ہو یا کوئی بھی چیز ہو، نہیں جو بھی کوئی سٹارٹ کرتا ہے اس کے لیے وہ بہت مشکل ہوتی ہے۔ جیسے جیسے اس کو اس کے بارے میں معلوم ہوتا جاتا ہے، وہ پھر اپنے کام کو آہستہ آہستہ بڑھاتا جاتا ہے، پھر اس کا انٹرسٹ اگر اس کو بینیفٹ لگ رہا ہے تو وہ آہستہ آہستہ اس کو بڑھاتا جائے گا۔ شروع میں میرے ساتھ بھی یہی تھا، ایک اکاؤنٹ ہینڈل کرنا بھی مشکل تھا، لیکن آہستہ آہستہ جیسے ہی پھر بات وہی آ جاتی ہے کہ پیسہ جتنا زیادہ آتا گیا پھر انٹرسٹ بھی اس کے ساتھ بڑھتا گیا کہ پیمنٹ تو آ رہی ہے بندے کے پاس، تو اس طرح میں نے کام کو آہستہ آہستہ آگے بڑھانا سٹارٹ کر دیا۔ پھر اتنا زیادہ ہو گیا کام کہ خود سے تو مینیج ہو نہیں سکتا تھا، پھر میں نے اپنی ٹیم سٹارٹ کر دی، انٹرنیز وغیرہ اپنے ساتھ اٹیچ کر لیے، پھر اس کے ساتھ آہستہ آہستہ کام بنتے اب 20 بندے میرے ساتھ کام کر رہے ہیں میرے نیچے، مطلب انٹرنی۔ پھر میں نے ان کو شروع میں ہی، کیونکہ میرے پاس اتنی انکم آ رہی تھی کہ میں اپنے ڈیوز پورے کر رہا تھا، پھر میں نے شروع میں ان کو بھی سیلری کی بجائے تھوڑا بہت گفٹ دینا سٹارٹ کر دیا، مطلب ان کو پیمنٹ دے دی کہ ان کے تھوڑے بہت جو خرچے ہیں وہ پورے ہو سکیں، اور اس کے ساتھ وہ خوش بھی ہوں اور ان کا اس چیز کے اوپر بھروسہ بھی ہو کہ ہاں یہ کام بینیفٹ دے گا۔